ही मिशन है माशाल्लाह, एंड वी आर ऑल इनटू दिस. देयर इज एनफ ग्लोरी इन इट फॉर ऑल. पूरे पाकिस्तान के लिए इसमें रहने वालों के लिए इज्जत है इसमें, जो इसको कंट्रीब्यूट करता है. एंड वी आर ऑल पार्ट ऑफ दिस मिशन. हम जिस मकाम पे जिस जगह मौजूद हैं, इसमें कोई सड़क से घरों से निकलकर पत्थर नहीं मारने को, जुलूस नहीं निकालने. इट्स एन आइडियोलॉजिकल रेवोल्यूशन. यहाँ पर हमने अपनी फिक्रों और अपनी सोचों को तब्दील करना है. हमने अपने दोस्तों को ऑर्गेनाइज करना है. हमने इंडियन मूवीज, इंडियन कल्चर का बाइकआउट करना है. हमने पाकिस्तान के ऊपर जो मायूसी तारी की जा रही है, जो हमें खौफजदा किया जा रहा है, हमें डराया जा रहा है, हमने इस खौफ को रद्द करना है. जो साइकोलॉजिकल वॉर हम पर की जा रही है, हमने स्टैंड लेकर कहना है कि वी आर अ लिविंग नेशन एंड वी आर नॉट स्केयर्ड एंड वी आर यूनाइटेड एंड वी नो हाउ टू डिफेंड आवरसेल्व्स. ये मैसेज है एंड वी हैव टू लिव थ्रू इट. जिंदगी के हर मौके पर हमने जिंदा रह के साबित करना है कि हमारा मिशन क्या है, हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है. और अल्लाह के और माशाल्लाह क्यों नहीं, वी आर ऑल टुगेदर इन दिस. एंड जिस तरह आप इस काम को कर रहे हो, ऑर्गेनाइज योर टीम्स एंड वी आर विद यू एट ऑल लेवल्स, एट ऑल स्टेजेस, टू एवरी एक्सटेंट इंशाल्लाह वी विल. अच्छा ज़ैद भाई, लेट्स मूव टुवर्ड्स द अदर पार्ट ऑफ दिस डिस्कशन. अगर आपको याद हो तो मेरी आपसे 4-5 दिन पहले गुफ्तगू हुई थी. ये एक रूमर उठा था. रूमर तो खैर मुझे तो बड़ी कंफर्म, इवन की पीपल्स पार्टी के अपने लोगों ने कुछ कंफर्म किया कि जी गवर्नमेंट ज्यादा देर टिकने वाली नहीं है. जो सवाल उठा था हम सबके दिमाग में, बल्कि हमने उस पर एक पेपर भी लिखना शुरू किया है, जो हमारा थिंक टैंक इंस्टीट्यूट है ब्रिजहेड ने, कि जब अगर पाकिस्तान में कभी भी किसी भी वक्त गवर्नमेंट आए और इस किस्म के हालात हो जिस तरह आज है, तो ज़ैद भाई आप किस तरह देखते हैं कि इस किस्म के हालात में जब पाकिस्तान इज एट स्टेज ऑफ वॉर, और हमारे एनालिसिस के मुताबिक अब तो 3 किस्म की जंगें हम लड़ रहे हैं यहाँ पे, हाउ वी आर गोना ब्रिंग दिस चेंज इन द गवर्नमेंट, हाउ इट्स गोइंग टू हैपन? देखो, जहां तक इस पर्टिकुलर हुकूमत का ताल्लुक है, इसको कोई दुश्मन नहीं चाहिए इसका तख्ता उलटने के लिए. ये खुद काफी हैं अपने आप को शूट करने के लिए, एंड दे आर डूइंग इट प्रीटी क्विकली. डोंट वरी अबाउट दैट पार्ट. ये नेशनल रिकंसिलिएशन ऑर्डिनेंस हो, चाहे कैरी लूगर बिल हो, चाहे पाकिस्तान के अंदर लॉ एंड ऑर्डर का इशू हो, चाहे शुगर क्राइसिस हो, खाने पीने के इशू हो, बिजली पानी गैस का इशू हो, तेल बिजली के रेट्स हो, ये लोग हर कदम पर खुदकुशी कर रहे हैं. दे थिंक दे वेरी स्मार्ट, दे थिंक दे कैन गेट अवे विद एवरीथिंग. पर देखना होता क्या है. देयर इज अ बॉइलिंग पॉइंट इज ऑलरेडी देयर. द पॉइंट ऑफ एक्सप्लोजन इज जस्ट अराउंड द कॉर्नर, ओनली नीड्स एन इग्निशन. देखना इनके साथ होता क्या है. ये बहुत ज्यादा अरसे की बात नहीं है, क्योंकि अब यानी लिटरली सोचो कि सैकड़ों जनाजे मुल्क से उठ रहे हैं. एक हुक्मरान, एक वजीर, एक एमएनए, एक एमपीए किसी के जनाजे में शरीक नहीं हुआ आज तक. और किसी को अंदाजा नहीं है कि जो गरीब मुसलमान इनकी हिमाकतों और जहालतों की वजह से अब शोहदा अपनी जानें दे रहे हैं, घर तबाह बर्बाद हो रहे हैं. किसी के जख्मों पे मरहम रखने के लिए इनमें से कोई नहीं जाता. क्या लोग नोट नहीं कर रहे इस बात को? क्या अल्लाह नहीं देख रहा? क्या कौम को नजर नहीं आ रहा ये सब कुछ? ये सारी चीजें जमा हो रही हैं इनके अकाउंट में, और एक एक चीज का हिसाब भी रखा जा रहा है. इस वक्त फौज मसरूफ है पाकिस्तान के दिफा में, लेकिन नौजवानों में जब तक नौजवान एक मूवमेंट बिल्ड नहीं करते, और इस मूवमेंट को, इट कैन बी अ पीसफुल मूवमेंट, लेकिन इट कैन बी सो पावरफुल मूवमेंट थ्रू मीडिया, थ्रू ईमेल, थ्रू ब्लॉग्स, थ्रू साइबर वर्ल्ड, थ्रू एक्सप्रेसिंग देमसेल्व्स थ्रू प्रेस कॉन्फ्रेंसेस. जब तक, और इस मूवमेंट को जब स्टूडेंट्स बिल्ड करेंगे, तो फिर इस हुकूमत की जड़ें वाकई हिलना शुरू हो जाएंगी. बिल्कुल. अब जो मेरा नेक्स्ट लीडिंग क्वेश्चन था वो ये था कि आपने कहा कि अब आर्मी बिजी है, यू हिंटेड टुवर्ड्स द आर्मी. माय क्वेश्चन इज दिस, डू वी रियली नीड आर्मी टू डू दिस जॉब फॉर अस? क्या अब ये मतलब आर्मी की सपोर्ट के बगैर जाहिर है होता कुछ नहीं, क्योंकि दैट्स एन ऑर्गेनाइज्ड इंस्टीट्यूशन. मेरा आपसे सवाल जो था वो यही था, वो वापस यूथ की तरफ जाता है कि क्या हमारी यूथ को हम ऑर्गेनाइज करके 35-40 साल की उम्र की, 35 साल की उम्र तक जो मैक्सिमम लोग हैं, उनको हम ऑर्गेनाइज करें और उनको आप जैसे लोग लीड करें, एंड देन वी फॉर्म अ गवर्नमेंट विद द बिलीफ ऑफ अ न्यू कॉन्स्टिट्यूशन, जिसमें ये ना हो कि जिसमें पार्लियामेंट सुप्रीम हो, जिसमें बल्कि अल्लाह का कॉन्स्टिट्यूशन प्रैक्टिकली इन रियलिटी इन इट्स एसेंस एक्सट्रीम जो सुप्रीम हो. तो क्या वो कॉन्स्टिट्यूशन, वो चेंज ज्यादा बेहतर होगी कि वापस आर्मी वाला सिस्टम की तरफ जाना है? नहीं अली, देखो, चेंज इस दफा आइडियोलॉजिकल होना पड़ेगा, वरना ये मार्शल लॉ जो मुल्क में लगते रहे, दे हैव नेवर बीन अ सॉल्यूशन टू एनी प्रॉब्लम. ये हमारी तारीख में दिखा चुकी है. और ये बात भी हम नोट कर रहे हैं कि पहली दफा पाकिस्तान की तारीख में, प्रैक्टिकली पाकिस्तान बनने के बाद, चाहे हम 71-65 की लड़ाई हो, 71 की चोट लगी हो, उसके भी 40 साल तकरीबन होने को आए हैं, अब पहली दफा
آپ ایک آئیڈیولوجیکل ریولوشن بلڈ ہوتے دیکھ رہے ہو جس طرح پاکستان بننے سے پہلے تھی. بالکل. اور یہ ایک امیزنگ فینومینا ہے, ایسی سونامی ہے ماشاءاللہ نوجوانوں میں کہ اس ریولوشن میں بہت زیادہ انفلوئنس اس نے کیا ہے آرم فورسز کو بھی. یہ صرف نوجوانوں میں نہیں پھیل رہی ہے, یہ مسلح افواج میں بھی پھیل رہی ہے, یہ معاشرے میں بھی پھیل رہی ہے, یہ پڑھے لکھے ڈاکٹرز اور پروفیشنل میں بھی پھیل رہی ہے. اللہ کے فضل سے ہمارا ہزاروں سے رابطہ اور واسطہ اور تعلق ہے, روز ہمیں فون بھی آتے ہیں, لوگ بھی وزٹ کرتے ہیں. اور جس طرح ہم اس ریولوشن کو پھیلتے دیکھ رہے ہیں پاکستان کی پڑھی لکھی ایلیٹ طبقے میں, اشرافیہ میں, جو ایلیٹ جو فیصلے کرتے ہیں اس قوم کے, ان لوگوں میں, تو فوج بھی سمجھتی ہے اس بات کو کہ اب صرف مارشل لا لگانے سے کام نہیں چلے گا جب تک وہ آئیڈیولوجیکلی ڈریون نہ ہو, جب تک وہ پوری سوسائٹی کو ساتھ لے کے نہ چلے. تو ہمیں جو کانسیپٹ نظر آتا ہے کہ ایک سول ملٹری کمبینیشن ہو جس میں حکمران پاکستان سے پیار کرنے والے تمام طبقہ فکر سے لوگ, چاہے فوج کے ہوں یا حکمران ہوں, آپ کو بہت زیادہ لوگ نہیں چاہیے, 40-50 محبت کرنے والے, پاکستان سے پیار کرنے والے پیٹریوٹ جو پروفیشنل ہوں, ہارڈ ہٹنگ کٹنگ ایج ٹیکنالوجی کے ساتھ, علم کے ساتھ, نالج کے ساتھ, سنسیئرٹی کے ساتھ, ان کو آپ پاکستان کے اسٹریٹجک لوکیشن پر پلیس کر دیجئے. فوج کا کام صرف ان کو پروٹیکشن دینا ہے. فوج کا کام صرف یہ ہو کہ کوئی سسٹم کو ہلا نہ سکے پھر اگلے 3-4-5 سال تک, جب تک یہ پورے سسٹم کو کلین کر کے ریویمپ کر کے ریبلڈ نہ کر لیں. That may in this very serious discussion, I think we should go on lighter side as well. ایک نوٹی سوال, کیونکہ آج کل سیاستدانوں کے درمیان میں زیادہ اٹھنا بیٹھنا, ایک نوٹی سا سوال آپ سے کر سکتا ہوں چھوٹا سا. مجھے امید یہ ہے کہ یہ جو ریولوشن آئے گا یو ول بی ہیڈنگ اٹ. میں نے ریکویسٹ کرنی تھی ایک منسٹری مجھے مل جائے گی. Now you want me to get killed even before this revolution starts. I'm just kidding. That was on the lighter side, just to light down the mood a little bit. Lighter side also. دیکھو بات یہ ہے بچے کہ اللہ کے فضل سے علامہ اقبال کو بہت لوگوں نے کہا کہ آپ اس ریولوشن کو لیڈ کریں. And اقبال always said کہ میرا کام آئیڈیولوجیکل ہے, میں آئیڈیولوگ ہوں, تھنکر ہوں, فلاسفر ہوں, اور میرا کام قوم کو زندہ کرنا ہے. قوم زندہ ہو گئی تو اس میں بہت لیڈرز خود بخود نکل آئیں گے. لیڈرز یقین کرو اللہ کے فضل سے یہاں پہ بارش کے قطروں کی طرح موتیوں کی طرح پھیلے ہوئے ہیں. یہاں پہ جو پاکستان نے آیا ترقی کی ہے, جو مروج پہ پہنچے ہیں, یہ کیا بغیر لیڈرز کے پہنچے ہیں؟ وہ دوسری بات ہے. ہر شعبے میں لیڈرز موجود ہیں, صرف ان کو یہ کرپٹ نظام, یہ چونکہ اچھے شریف انسان کو سیاسی جماعت جوائن کرنی پڑتی ہے, کوئی پیپلز پارٹی, کوئی پی ایم ایل این, کوئی پی ایم ایل کیو, تب جا کے وہ کوئی ایم این اے ایم پی اے بنتا ہے. شریف آدمی اس گن میں غلاظت میں آتا ہی نہیں. صحیح, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. جب آپ کوئی ایسا پولیٹیکل سسٹم بنائیں گے جس میں پارٹیز ہی ختم ہو جائیں گی, سیاسی جماعتیں ہوں گی ہی نہیں, آئیڈیولوجیکلی ڈریون ہوگا, کیریکٹر, کردار اور پاکستان سے محبت کے ٹریک ریکارڈ کی بنیاد پر آپ کسی شخص کو جب جگہ دیں گے تو ہزاروں لاکھوں لیڈرز اور محبت کرنے والے لوگ آپ کو ہر شعبے میں نظر آئیں گے. آج لیڈرز کرائسس میں نظر آتے ہیں, کرائسس میں سامنے نکل کر آتے ہیں. وہ جن آفیسرز کو لوگ جانتے نہیں تھے, جب بیٹل فیلڈ میں ان کی پرفارمنس دیکھی تو وہ خود بخود لیڈرز بن گئے بیٹل فیلڈ کے. بالکل اسی طرح جب کرائسس میں ہوتی ہے پی آئی اے, کرائسس میں ہوگی ریلویز, کرائسس میں پاکستان کا اکنامک فائنینشل سسٹم, جب آپ پیٹریوٹس کو, پاکستان سے پیار کرنے والوں کو وہاں پہ موقع دیں گے, صرف سیکیورٹی اور پروٹیکشن دیں گے, کوئی تمہیں ہاتھ نہیں لگا سکتا, تم نے پاکستان کے لیے ڈیلیور کرنا. اور جب یہ وہ لوگ جن کا ٹریک ریکارڈ یہ ہوگا, کبھی خیانت نہیں کی انہوں نے, کبھی حرام نہیں کھایا, اور پاکستان کے لیے بکیں گے نہیں, کبھی پاکستان کے خلاف دشمنوں کے ہاتھوں بکیں گے نہیں, تو پھر دیکھنا یہ اللہ اس تھوڑے سے کام میں اتنی برکت دے گا. لیڈرز ماشاءاللہ ہمارے ہر یونیورسٹی میں, کالج میں موجود ہیں لیڈرز. ہم بچوں سے ملتے ہیں, میں ہر ایک میں پوٹینشیل, ایک قائد اعظم میں, ایک ماشاءاللہ لیاقت علی خان, اور ایک سے ایک فیسنیٹنگ مجھے لیڈرز میں نظر آتا ہے. وہ ہمیں ایشو ہی نہیں ہے. ہمارا ایشو اس وقت یہ ہے کہ آئیڈیولوجیکل ریولوشن کو مزید آگے پہنچانا ہے. ابھی وہ کام پورا نہیں ہوا. We still do not have the critical mass of ideologically motivated youth. انشاءاللہ جی, انشاءاللہ تکمیل پاکستان will get that mass, اور انشاءاللہ when we will work together, جب ہم قائد اعظم کے کال میں اتحاد, تنظیم اور یقین محکم کے ساتھ کام کریں گے تو انشاءاللہ we will get there. That be one final question before we end the show, اور وہ یہ مطلب اس سے پہلے کہ میں آپ کا آخری میسج دوں یوتھ کے لیے, پاکستانی فوج کے لیے, پاکستانی قوم کے لیے, ان ماؤں بہنوں کے لیے جنہوں نے یہ سب کچھ کیا, جن کے لیے دعائیں ہیں, ایک امید کی کرن کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں, اس کو ہم ٹی وی چینلوں پر نہیں دیکھتے, ہم مطلب ایک امید کی کرن نظر آنی چاہیے. وہ امید کی کرن جس کو دیکھ کر وہ کہتے ہیں نا, وہ عقاب کی آنکھوں میں شائن آ جاتی ہے. وہ امید کی کرن مجھے بہت سے لوگوں نے کہا نظر نہیں آ رہی.
آپ کے خیال میں وہ امید کی کرن کہاں چھپی بیٹھی ہے؟ میں